Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum dear students. Welcome to virtual classroom of SSCT Degree College. स्टूडेंट्स हम आपसे कॉस्ट अकाउंटिंग के चैप्टर प्रोसेस कॉस्टिंग के हवाले से बात कर रहे थे। तो ये इस सीरीज़ का थर्ड लेक्चर है। तो आइए देखते हैं इसमें हमारे साथ जो प्रॉब्लम डिस्कस की गई है वो किस किस्म की है। तो आगे बढ़ते हैं। तो स्टूडेंट्स आइए अब अपने क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। तो क्वेश्चन कुछ इस तरह मौजूद है स्टूडेंट्स आपके पास। शाहजहां कंपनी प्रोसेसेस इट्स गुड्स इन डिपार्टमेंट ए एंड डिपार्टमेंट बी एंड देन ट्रांसफर्स इट टू फिनिश गुड्स वेयर हाउसेस। तो फिनिश गुड्स के वेयर हाउस में ये ट्रांसफ़र की जाती है। तो किस तरीके से जो है ये कॉस्ट हमारे पास मौजूद है कुछ देख लेते हैं। तो डिपार्टमेंट ए और डिपार्टमेंट बी हमारे सामने मौजूद है स्टूडेंट्स। तो कॉस्ट ऑफ गुड्स इन प्रोसेस अप्रैल 1 की बात की गई। तो याद रखिए यहाँ अप्रैल 1 की बात की जा रही है। तो इट मीन्स कि यहाँ जो हमारे पास इंफॉर्मेशन मौजूद है वो वर्क इन प्रोसेस ओपनिंग के हवाले से मौजूद है। तो डिपार्टमेंट ए में यहाँ 16,000 यूनिट्स की ऑलरेडी कॉस्ट मौजूद है, जबकि डिपार्टमेंट बी की कोई कॉस्ट मौजूद नहीं है। इट मीन्स कि हमारे पास यहाँ गुड्स इन प्रोसेस डिपार्टमेंट बी का मौजूद नहीं है। इसी तरीके से रॉ मटेरियल यूज़ की अगर बात करें तो रॉ मटेरियल यूज़ स्टूडेंट्स हमारे पास जो मौजूद है डिपार्टमेंट ए का 63,000 है, जबकि डिपार्टमेंट बी में 34,000 मौजूद है। इसी तरह स्टूडेंट्स अगर हम आपसे बात करें डायरेक्ट लेबर यूज़ की तो डिपार्टमेंट ए की जो कॉस्ट है वो 54,000, जबकि डिपार्टमेंट बी में 68,000 इसकी कॉस्ट इनकट की गई। इसी तरीके से स्टूडेंट्स हमारे पास फैक्ट्री ओवरहेड अप्लाइड मौजूद है। तो याद रखिए हमने आपको बारहा बताया कि जब भी फैक्ट्री ओवरहेड अप्लाइड का रेट दे देता है और आपको स्पेसिफिकली कोई बेस ना बताई जाए तो फिर डायरेक्ट लेबर को ही इसकी बेस के तौर पे कंसीडर किया जाएगा। तो इस सूरत में अगर आपको फैक्ट्री ओवरहेड की अमाउंट को कंप्यूट करना है तो उस सूरत में आपको डायरेक्ट लेबर जो कि डिपार्टमेंट ए की 54,000 है इसका 50% कैलकुलेट करना पड़ेगा, जो आपके पास 27,000 आ जाएगा। तो उस सूरत में आपकी फैक्ट्री ओवरहेड अप्लाइड की अमाउंट भी कैलकुलेट हो जाएगी। इसी तरीके से अगर हम बात करें डिपार्टमेंट बी की तो डिपार्टमेंट बी का 68,000 लेबर की कॉस्ट है, जिसमें 100% जो है फैक्ट्री ओवरहेड अप्लाइड जो है वो मौजूद है रेट। तो 68,000 के ऊपर हमने अप्लाई किया 100%, तो उस सूरत में 68,000 ही हमारे पास फैक्ट्री ओवरहेड अप्लाइड की डिपार्टमेंट बी की कॉस्ट आ जाएगी। आइए स्टूडेंट अब आगे बढ़ते हैं। तो प्रोडक्शन रिपोर्ट की बात करते हैं अप्रैल की। तो यूनिट्स इन प्रोसेस हमारे पास जो अप्रैल 1 को मौजूद हैं वो 1/3 जो है वो कंप्लीट हैं। इट मींस के 2/3 पे हमें इस प्रोडक्शन पीरियड में काम करना पड़ेगा, जबकि हमारे पास डिपार्टमेंट बी के कोई यूनिट्स मौजूद नहीं है। आइए स्टूडेंट अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आपसे कि किस तरीके से हमारे पास मौजूद है यूनिट्स कंप्लीटेड एंड ट्रांसफर्ड आउट, यानी कि ट्रांसफर्ड आउट। और हमने आपको बताया था कि यूनिट्स कंप्लीटेड का मतलब ये होता है कि जो यूनिट्स फिनिश्ड हो जाते हैं, लेकिन चूंकि यहाँ 2 डिपार्टमेंट्स की इन्वॉल्वमेंट है तो याद रखिए जब तक इन दोनों डिपार्टमेंट से 100% कैपेसिटी में कोई यूनिट्स फिनिश नहीं होंगे उनको हम फिनिश गुड्स का स्टेटस नहीं दे सकते। तो इस सूरत में स्टूडेंट्स याद रखिएगा कि डिपार्टमेंट ए से जो 100% यूनिट्स फिनिश्ड होंगे तो वो बेसिकली फिनिश्ड गुड्स नहीं होंगे, बल्कि वो यूनिट्स ट्रांसफ़र किए जाएंगे टू द नेक्स्ट पार्ट जो कि डिपार्टमेंट बी है। तो इसलिए हमने यहाँ ट्रांसफर्ड आउट का वर्ड यूज़ किया। उम्मीद करते हैं स्टूडेंट ये वाली बात भी आपकी समझ आ गई होगी। आइए स्टूडेंट अब आगे बढ़ते हैं। तो स्टूडेंट्स आपके सामने यूनिट्स एंडिंग मौजूद है, लेकिन चूंकि यूनिट्स एंडिंग हमारे पास मौजूद नहीं है डिपार्टमेंट ए के, तो यहाँ हमने नहीं लिखे, जबकि यूनिट्स एंडिंग डिपार्टमेंट बी में 2000 मौजूद हैं। तो ये यहाँ ऑलरेडी हमारे पास हमारी इस रिपोर्ट का हिस्सा बन गया। आइए अब आगे बढ़ते हैं और रिक्वायरमेंट में आपको वही चीज़ें कैलकुलेट करनी है। इक्विवेलेंट प्रोडक्शन यूनिट बनाना है, चूँकि यहाँ दोनों डिपार्ट्स हैं
तो दोनों डिपार्ट्स का ही काम करना पड़ेगा। इसी तरीके से स्टूडेंट्स कॉस्ट पर यूनिट भी आपने डिपार्टमेंट ए और डिपार्टमेंट बी दोनों की ही कैलकुलेट करनी पड़ेगी। फिर उसके बाद अगर बात करें यूनिट्स कंप्लीटेड की, तो यहाँ याद रखिए कॉस्ट ऑफ यूनिट्स कंप्लीटेड निकालने के लिए आपको कॉस्ट ऑफ यूनिट ट्रांसफर्ड आउट भी निकालना पड़ेगा। तो इट मीन्स कि आपको डिपार्टमेंट ए और डिपार्टमेंट बी दोनों के लिए ही ये कंप्यूटेशन करनी पड़ेगी। आइए अब आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स और बात करते हैं कॉस्ट ऑफ वर्क इन प्रोसेस इन्वेंट्री एंडिंग की। तो याद रखिए यहाँ कॉस्ट ऑफ वर्क इन प्रोसेस इन्वेंट्री एंडिंग के लिए हमारे पास चूंकि वर्क इन प्रोसेस एंडिंग हमारे पास डिपार्टमेंट ए का मौजूद नहीं है, तो इसलिए हमें वहाँ इसकी ज़रूरत पेश नहीं आएगी। जबकि अगर बात करें डिपार्टमेंट बी की, तो डिपार्टमेंट बी में हमें ये काम करना पड़ेगा, क्योंकि हमारे पास डिपार्टमेंट बी में हमें यूनिट्स एंडिंग मौजूद हैं, तो इसलिए हमें वहाँ इसकी कॉस्ट को कंप्यूट करना पड़ेगा। और फिर लास्ट में स्टूडेंट्स, चूँकि हमने आपको बताया सारी की सारी कंप्यूटेशन हम करते ही अपनी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन रिपोर्ट को प्रिपेयर करने के लिए, तो इसीलिए हमने ये तमाम का तमाम काम करने के बाद एक समरी तैयार करनी है जिसे हम कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन रिपोर्ट के नाम से जानते हैं। तो आइए स्टूडेंट्स अब अपने सॉल्यूशन की तरफ बढ़ते हैं। इस तरीके से स्टूडेंट्स हमने इस क्वेश्चन को मुकम्मल किया और लास्ट में हम इसकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन रिपोर्ट को भी तैयार करेंगे। और एक बात हम आपको फिर बताते चलें कि यहाँ आपको कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन रिपोर्ट की रिक्वायरमेंट अगर डायरेक्टली भी दे दी जाए, तो उसके लिए ये तमाम के तमाम वर्किंग जो हमने आपको सेपरेटली अभी सिखाई है और सिखाने जा रहे हैं, अब तक जो सिखाई थी और सिखाने जा रहे हैं, इन तमाम को आपने यूज़ करना है, आपने काम करना पड़ेगा और उसके बाद आपने एक इसकी समरी तैयार करनी पड़ेगी एंड दैट विल बी कॉल्ड प्रोडक्शन रिपोर्ट, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन रिपोर्ट। उम्मीद करते हैं ये बात आपकी समझ आ गई होगी स्टूडेंट्स। आइए अब आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स क्वेश्चन हमारे पास मौजूद था। सबसे पहले हमने आपको बताया था कि आपने सबसे पहले ये काम कर लेना है कि आपको ये पता होने चाहिए कि आपके पास जो क्वांटिटी है वो किस नौइयत की है। तो आपको याद होगा हम यहाँ दोनों चूँकि डिपार्टमेंट्स की बात कर रहे हैं, तो हम पैरेलल ही इन दोनों की कंप्यूटेशंस कर रहे होंगे। तो याद रखिए सबसे पहले हमारे पास डिपार्टमेंट 1 की बात कर लेते हैं। तो डिपार्टमेंट 1 की जो रिपोर्ट है प्रोडक्शन रिपोर्ट की बात करेंगे, चूँकि हमें यहाँ सिर्फ इक्विवेलेंट प्रोडक्शन यूनिट्स में जो रिक्वायरमेंट होती है वो सिर्फ यूनिट्स की रिक्वायरमेंट होती है। तो डिपार्टमेंट ए में स्टूडेंट्स जो आपके यूनिट्स कंप्लीटेड थे वो मौजूद थे आपके पास 10,000 यूनिट्स, यानी कि जो ट्रांसफर्ड आउट यूनिट्स थे। तो याद रखिए इस सूरत में डिपार्टमेंट ए में आपने यूनिट्स कंप्लीटेड या ट्रांसफर्ड आउट लिख के 10,000, जबकि आपके पास जो डिपार्टमेंट बी था उसमें 8,000 यूनिट्स कंप्लीटेड थे। तो इस सूरत में स्टूडेंट्स याद रखने वाली जो बात है वो ये है कि डिपार्टमेंट ए में 10,000 ट्रांसफर्ड आउट यूनिट्स थे जो इसके कंप्लीटेड यूनिट्स कहलाएंगे, जबकि डिपार्टमेंट बी के जो कंप्लीटेड यूनिट्स थे इन एवरी एस्पेक्ट वो 8,000 यूनिट्स थे। इसी तरीके से स्टूडेंट्स अब आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे। तो हमने आपको इक्विवेलेंट प्रोडक्शन यूनिट्स जब बनाना सिखाया था इसका शेड्यूल, तो उसमें हमने आपको बताया था कि हम इसमें से लेस कर देते हैं वर्किंग इन प्रोसेस ओपनिंग का जो कंप्लीटेड परसेंटेज होता है, जितना कंप्लीट किया जा चुका होता है। तो उस सूरत में स्टूडेंट्स याद रखिए हमारे पास जो फॉर्मूला है यूनिट्स ओपनिंग जो होते हैं उनको मल्टीप्लाई करते हैं जो भी इनकी स्टेज ऑफ कंप्लीशन होती है, परसेंटेज होती है। और फिर स्टूडेंट्स चूँकि डिपार्टमेंट ए में हमारे पास वर्क इन प्रोसेस ओपनिंग मौजूद था जिसमें हमारे पास 3,000 यूनिट्स मौजूद थे, तो हमने 3,000 यूनिट्स का 1/3 कंप्लीट कर लिया था प्रीवियस पीरियड में। तो इस सूरत में स्टूडेंट्स यहाँ से हमें इसको अब लेस करना पड़ेगा। तो 3,000 को जैसे ही हमने मल्टीप्लाई किया 1/3 से, तो 1,000 की यूनिट्स की ये लॉट हमारे पास यहाँ आ जाती है, इसको हमने माइनस कराना पड़ेगा यूनिट्स कंप्लीटेड से। इसी तरीके से स्टूडेंट्स हम आगे बढ़े और चूँकि डिपार्टमेंट बी की बात है, तो डिपार्टमेंट बी में कोई भी हमारे पास वर्क इन प्रोसेस ओपनिंग मौजूद नहीं है, तो इसलिए हमने यहाँ इसको निल किया। तो इस सूरत में यहाँ भी कोई कंपटीशन नहीं होगी वर्क इन प्रोसेस ओपनिंग के हवाले से डिपार्टमेंट बी में। आइए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं वर्क इन प्रोसेस एंडिंग की। तो याद रखिए इसी तरीके से हमने
جس طرح لیس کیا تھا ورک ان پروسیس اوپننگ کا اسٹیج آف کمپلیشن جو تھا ہمارا، اسی طریقے سے اب ہمیں ایڈ کرنا پڑے گا ورک ان پروسیس اینڈنگ کا پرسنٹیج اسٹیج آف کمپلیشن، کیونکہ اس کی ریزن ہم نے آپ کو بتائی تھی کہ جتنے بھی یونٹس پہ ہم کام کرتے ہیں وہ سارے کے سارے ہمارے ایکویلنٹ پروڈکشن یونٹ کا حصہ بنتے ہیں. تو ورک ان پروسیس اینڈنگ ہمارے پاس وہ اسٹیج ہوتی ہے کمپلیشن کی جو اس کرنٹ پروڈکشن پیریڈ میں ہم نے ورکنگ کی تھی. تو اسی لیے چونکہ یہ کرنٹ پروڈکشن پیریڈ کی ورکنگ ہے اس لیے اس کو اپنی ایکویلنٹ پروڈکشن یونٹ کا حصہ بنایا جائے گا. تو اس صورت میں اسٹوڈنٹس ہمارے پاس ڈپارٹمنٹ اے کی اگر آپ غور کریں تو کوئی بھی ورک ان پروسیس اینڈنگ موجود نہیں تھی، تو اس لیے ہم نے اس کو نل کیا. اسی لیے اس کی کوئی بھی کمپٹیشن ڈپارٹمنٹ اے کے حوالے سے نہیں کی جائے گی. جبکہ ڈپارٹمنٹ بی کی اگر ہم بات کریں تو ڈپارٹمنٹ بی میں آپ کے پاس جو یونٹس اینڈنگ تھے یعنی کہ جو اسٹل ان پروسیس تھے وہ 2000 یونٹس تھے، اور ان 2000 یونٹس کا 1/4 یا 75% جو ہے وہ حصہ کمپلیٹ تھا. تو اس صورت میں اسٹوڈنٹس ہم نے جب اس کو 1/4 جو ہے اس کا کمپلیٹ تھا، تو اس صورت میں اسٹوڈنٹس ہم نے جب اس کو کمپیوٹ کیا تو ہمارے پاس 500 کی یہ اماؤنٹ ہمارے پاس آ جاتی ہے، یعنی کہ 25% یہاں اس کا کمپلیٹ تھا. امید کرتے ہیں اسٹوڈنٹ یہ بات آپ کی سمجھ آ گئی ہوگی. اور جیسے ہی ہم نے ان اماؤنٹس کو آپس میں ایڈ اور لیس کیا تو ڈپارٹمنٹ اے میں 10,000 یونٹس سے اس میں سے 1000 مائنس کیا تو 9000 یونٹس آ جاتے ہیں، جبکہ ڈپارٹمنٹ بی میں 8000 یونٹس سے اس میں ایڈ کیا ہم نے 500 کو تو ہمارے پاس 8500 یونٹس کی اماؤنٹ آ جاتی ہے. امید کرتے ہیں اسٹوڈنٹ یہ بات بھی آپ کی سمجھ آ گئی ہوگی. تو آئیے اسٹوڈنٹس اب ہم اپنے سیکنڈ فیز کی طرف بڑھتے ہیں جس میں ہمیں کاسٹ پر یونٹ نکالنی ہوتی ہے. تو چونکہ یہاں ہم 2 ڈپارٹس مینٹین کر رہے ہیں تو اس لیے ہمیں دونوں کی کاسٹ پر یونٹ کو کمپیوٹ کرنا پڑے گا. تو یاد رکھیے ایکویلنٹ پروڈکشن یونٹ کی بنانے کے بعد ہمیں اپنی کاسٹ پر یونٹ کو کمپیوٹ کرنا ہوتا ہے تاکہ فردر کمپٹیشنس میں یہ ہمارے کام آ سکے. اسٹوڈنٹ سب سے پہلے ہمارے پاس کاسٹ پر یونٹ کا فارمولا ہے کہ ٹوٹل کاسٹ کو ہم ڈیوائڈ کرتے ہیں ای پی یو سے تو ہمارے پاس کاسٹ پر یونٹ آ جاتی ہے. تو یہاں ہم ڈپارٹمنٹ اے کی بات کریں گے اور ڈپارٹمنٹ بی کی بات کریں گے. یاد رکھیے اسٹوڈنٹس یہاں ہمیں سب سے پہلے اس چیز کو بھی اب مد نظر رکھنا پڑے گا کہ جو پریویس ڈپارٹ سے کاسٹ کیری ہو رہی ہے وہ آلریڈی یونٹ پہ انکٹ ہو چکی ہے، تو اس ڈپارٹ کی جو کاسٹ ہے اس کو بھی ہمیں اپنے نیکسٹ ڈپارٹ میں اس کی کاسٹ کا حصہ بنانا پڑے گا. تو اس لیے اب آگے بڑھتے ہیں اسٹوڈنٹس اور بات کرتے ہیں آپ سے کہ چونکہ یہاں ڈپارٹمنٹ اے میں تو اسٹارٹ کی گئی ہے پروڈکشن، تو اس لیے ڈپارٹمنٹ اے کی کوئی بھی کاسٹ موجود نہیں ہے کاسٹ فرام پریویس ڈپارٹ کی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پریویس ڈپارٹ جو ہے صرف استعمال ہوگا ڈپارٹمنٹ بی کے لیے. تو ڈپارٹمنٹ بی کی آگے ہم انشاءاللہ فردر کمپٹیشن کریں گے. آئیے سب سے پہلے اپنے ڈپارٹمنٹ اے کی کاسٹ کو کمپیوٹ کرتے ہیں. تو مٹیریل اگین جس طرح ہم نے آپ کو پریویس لیکچرز میں سکھایا ڈپارٹمنٹ اے کی بات کی گئی تو جو مٹیریل انکٹ کیا گیا تھا 63,000 انکٹ کیا گیا تھا. 63,000 کی کاسٹ انکٹ کی گئی تھی ڈائریکٹ مٹیریل کی. تو اس میں جو ای پی یو جو ہمارا آیا تھا مٹیریل کا وہ 9000 یونٹس کا آیا تھا، یعنی کہ 9000 یونٹس ایسے تھے جن پہ ایکچولی کام کیا گیا تھا. مٹیریل کے آسپیکٹ میں 63,000 اس کی کاسٹ تھی. تو جیسے اسٹوڈنٹس ہم نے اس کو ڈیوائڈ کیا تو مٹیریل کی جو کاسٹ پر یونٹ آ جاتی ہے ہمارے پاس وہ 7 روپیز آ جاتی ہے پر یونٹ کے حساب سے. اسی طرح اسٹوڈنٹس لیبر کی بات کرتے ہیں فور ڈپارٹمنٹ اے. تو لیبر کی جو کاسٹ تھی وہ 54,000 انکٹ کی گئی تھی اور یونٹس ہمارے پاس وہی 9,000 یونٹس سے. تو جیسے ہی 54 کو ہم نے ڈیوائڈ کیا 9 سے تو ہمارے پاس ₹6 کاسٹ پر یونٹ آ گئی. اسی طریقے سے اسٹوڈنٹس اب آگے بڑھتے ہیں اور فیکٹری اوور ہیڈ کی بات کر لیتے ہیں. تو اسٹوڈنٹس یہاں ڈپارٹمنٹ اے کی بات کرتے ہیں تو یہاں یاد رکھیے 27,000 جو کہ 50% بنتا ہے آپ کا ڈائریکٹ لیبر کا، جو کہ ہمیں بتا بھی دیا گیا تھا. اس کو جیسے ہی ہم نے ڈیوائڈ کیا 9,000 سے تو اس صورت میں 3 جو پر یونٹ ہے اس کی کاسٹ ہمارے پاس آ گئی. اس طریقے سے اسٹوڈنٹس ہم نے ڈپارٹمنٹ اے کی
मटेरियल, लेबर और फैक्ट्री ओवरहेड की कॉस्ट पर यूनिट को कंप्यूट किया। अब जैसे हम इन एलिमेंट्स ऑफ कॉस्ट को ऐड करेंगे इनके कॉस्ट पर यूनिट को, तो हमारे पास टोटल कॉस्ट पर यूनिट आ जाएगी जो कि हमारी स्क्रीन पर मौजूद है ₹16। उम्मीद करते हैं स्टूडेंट ये बात भी आपकी समझ आ गई होगी। आइए स्टूडेंट्स अब आगे बढ़ते हैं और डिपार्टमेंट बी की बात करते हैं। तो जैसे कि अभी हमने आपको बताया कि जो भी डिपार्टमेंट ए की यूनिट कॉस्ट होगी वो चूँकि यूनिट्स ट्रांसफ़र हो रहे हैं तो उन पे वो कॉस्ट इनकट की जा चुकी है, तो अब वो डिपार्टमेंट बी में कैरी की जाएगी। तो सबसे पहले तो यही हमने करना पड़ेगा कि कॉस्ट फ्रॉम प्रीवियस डिपार्ट या प्रीसीडिंग डिपार्ट इसको रखना पड़ेगा। तो इस सूरत में जो 16 जो कॉस्ट पर यूनिट आई फ्रॉम डिपार्ट ए से वो डिपार्टमेंट बी में आ जाती है। तो ये 16 हमने यहाँ ट्रांसफ़र किया और फिर स्टूडेंट उसके बाद हमने जो जिस तरीके से कॉस्ट पर यूनिट डिपार्टमेंट ए की कंप्यूट की थी, तो डिपार्टमेंट बी में जो कॉस्ट इनकट हुई मटेरियल की उसको डिवाइड किया डिपार्टमेंट बी के इक्विवेलेंट प्रोडक्शन यूनिट से। तो 34,000 की कॉस्ट इनकट हुई थी मटेरियल के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो 8,500 यूनिट्स पर इसमें काम किया गया। तो 34,000 डिवाइड बाय 8,500, इस सूरत में स्टूडेंट्स आपके पास ₹4 इसकी जो है वो कॉस्ट पर यूनिट आ जाती है। इसी तरीके से स्टूडेंट्स अगर बात करें लेबर के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो डिपार्टमेंट बी में लेबर के ऊपर जो काम किया गया वो 68,000 की कॉस्ट इनकट करके 8,500 यूनिट्स पे काम किया गया। तो इस सूरत में स्टूडेंट्स यहाँ आपके पास जो अमाउंट आ गई वो ₹8 कॉस्ट पर यूनिट आ गई डायरेक्ट लेबर की इन डिपार्टमेंट बी। इसी तरीके से स्टूडेंट्स आगे बढ़े और फैक्ट्री ओवरहेड की बात की, तो हमने जैसा कि आपको बताया कि यहाँ फैक्ट्री ओवरहेड डायरेक्ट लेबर का 100% था, तो 68,000 की ही अमाउंट यहाँ फैक्ट्री ओवरहेड की भी मौजूद है और उसको जैसे ही हमने डिवाइड किया यहाँ के इक्विवेलेंट प्रोडक्शन यूनिट से जो कि 8,500 की अमाउंट निकली थी, तो हमारे पास यहाँ डिपार्टमेंट बी की एफओएच की कॉस्ट पर यूनिट आ गई, वो भी ₹8 ही कंप्यूट होकर आई। उम्मीद करते हैं स्टूडेंट ये बात आपकी समझ आ गई होगी। तो इट मीन्स कि स्टूडेंट्स यहाँ ₹16 पर यूनिट जो है डिपार्टमेंट ए से कैरी की गई, जबकि यहाँ डिपार्टमेंट बी में जो कॉस्ट इनकट की गई वो ₹4 थी मटेरियल की, ₹8 थी आपकी लेबर की और फैक्ट्री ओवरहेड की ₹8 थी। तो इस तरीके से ₹20 की कॉस्ट यहाँ इनकट की गई डिपार्टमेंट बी में, जबकि ₹16 को कैरी किया गया फ्रॉम डिपार्टमेंट ए। तो इट मीन्स के एट डिपार्टमेंट बी तो जो टोटल कॉस्ट पर यूनिट इनकट हो चुकी है वो हो चुकी है ₹36 पर यूनिट। उम्मीद करते हैं स्टूडेंट ये बात भी आपकी समझ आ गई होगी। आइए स्टूडेंट्स अब अपने नेक्स्ट फेज की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि उसमें हमने क्या करना है। तो नेक्स्ट फेज में स्टूडेंट्स हमने कॉस्ट ऑफ फिनिश गुड्स निकालनी होती है। तो चूंकि दोनों डिपार्टमेंट्स की बात की जा रही है तो यहाँ हम दोनों ही डिपार्टमेंट्स को कंसीडर करते हुए बात करेंगे। तो स्टूडेंट्स कॉस्ट ऑफ फिनिश गुड्स की बात कर लेते हैं सबसे पहले। तो यहाँ आप सबसे पहले डिपार्टमेंट ए की जो कॉस्ट है उसको कंप्यूट करेंगे। तो सबसे पहले डिपार्टमेंट ए को देखते हैं। तो याद रखिए डिपार्टमेंट ए में जो सबसे पहले हमने यूनिट्स फिनिश किए थे यानी कि ट्रांसफर्ड आउट किए थे वो 10,000 यूनिट्स थे। आई रिपीट, आपको हमने कहा था कि क्वेश्चन की स्क्रीनशॉट्स आपने स्नैपशॉट्स लेके रखनी है ताकि आपको बवक्त ज़रूरत उनको रेफरेंस के तौर पे यूज़ करने में आसानी हो। यहाँ स्टूडेंट्स 10,000 यूनिट्स हमने ट्रांसफ़र किए थे टू डिपार्टमेंट बी, तो इट मीन्स कि डिपार्टमेंट ए के फिनिश गुड्स थे। तो इसमें वर्क इन प्रोसेस बिगनिंग के कुछ यूनिट्स शामिल थे जिनके ऊपर काम किया गया था इस पीरियड में। तो वो जो यूनिट्स थे वो टोटल यूनिट्स 3,000 यूनिट्स थे। अब इन 3,000 यूनिट्स के ऊपर कुछ काम जो डिपार्टमेंट ए में आया वो प्रीवियस पीरियड से होकर आया था। तो इट मीन्स कि यहाँ आप देख सकते हैं कि 1/3 यहाँ मुकम्मल थे। तो इस सूरत में स्टूडेंट्स यहाँ 1/3 जो मुकम्मल थे उनकी जो कॉस्ट कैरी की जा रही थी आपके क्वेश्चन में मौजूद थी ₹16,000। तो इट मीन्स के वर्क इन प्रोसेस जो स्टेज ऑफ कंप्लीशन यहाँ आई थी तो उसमें ₹16,000 ऑलरेडी इनकर्ड थे जो कि ट्रांसफ़र किए गए थे फ्रॉम प्रीवियस पीरियड टू दिस पीरियड अप्रैल।
और फिर स्टूडेंट्स यहाँ हमने बाकी जो 2/3 का पोर्शन था उस पर करंट पीरियड में काम किया, तो इसलिए हमने यहाँ इसको लिखा कॉस्ट फ्रॉम करंट पीरियड। तो रिमेनिंग जो कंप्लीट किया कुछ इस तरीके से किया कि हमने जो भी रॉ मटेरियल था 3000 यूनिट से उसका 2/3 हमने यहाँ मुकम्मल किया, और जो हमने इसकी कॉस्ट पर यूनिट निकाली थी डिपार्टमेंट ए में मटेरियल की, उससे जैसे ही हम इसको मल्टीप्लाई कराएंगे तो हमारे पास रिमेनिंग जो हमने काम किया वर्क इन प्रोसेस के ऊपर उसकी मटेरियल की अमाउंट आ जाएगी, जो कि हमारे पास बनती है 14,000 रुपीज़। इसी तरीके से स्टूडेंट्स हम डायरेक्ट लेबर के हवाले से बात कर लेंगे। तो डायरेक्ट लेबर में भी हमारे पास 3000 यूनिट का 2/3 कंप्लीट था, और हमने इसको मल्टीप्लाई कराया डिपार्टमेंट ए की डायरेक्ट लेबर कॉस्ट पर यूनिट जो कि ₹6 थी। तो इस सूरत में स्टूडेंट्स हमारे पास 12,000 की अमाउंट यहाँ आ जाती है। इसी तरह स्टूडेंट्स हम आगे बढ़ते हैं और आपसे बात करते हैं फैक्ट्री ओवरहेड की। तो फैक्ट्री ओवरहेड भी 3000 यूनिट जो थे उसका 2/3 इस पीरियड में इसके ऊपर वर्किंग की गई। तो उस सूरत में स्टूडेंट्स हमने इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, जो भी यूनिट्स हमारे डिटरमाइन हुए उसको हमने डिपार्टमेंट ए की फैक्ट्री ओवरहेड कॉस्ट पर यूनिट जो कि ₹3 कंप्यूट की थी प्रीवियस स्लाइड में, उससे मल्टीप्लाई किया। तो इस सूरत में स्टूडेंट्स हमारे पास यहाँ जो अमाउंट आती है वो 6000 रुपीज़ की आ जाती है। तो स्टूडेंट्स इस तरह हमने अब इन तीनों अमाउंट्स को टोटल किया। हमारे पास कॉस्ट फ्रॉम करंट पीरियड जो रिमेनिंग यूनिट से जो कंप्लीट किए उनकी आ गई 32,000, 14,000 प्लस 12,000 तो ये बन जाते हैं आपके 26,000 प्लस 6,000 तो ये आपके 32,000 इस तरह बन जाते हैं। तो स्टूडेंट्स अब हमारे पास इन 3000 यूनिट्स का एक जो पोर्शन था 100% पे लाने के लिए 16,000 रुपीज़ कॉस्ट इनकट की गई 1/3 के ऊपर, और फिर स्टूडेंट्स जो 2/3 था उसके ऊपर जो कॉस्ट इनकट की गई वो 32,000 की कॉस्ट इनकट की गई। तो इस तरीके से इन दोनों अमाउंट्स को अगर हम ऐड कर लें तो इस तरह हम अपने 100% कंप्लीशन की तरफ वर्क इन प्रोसेस की बढ़ जाएंगे। तो इस सूरत में टोटल कॉस्ट ऑफ वर्क इन प्रोसेस बिगनिंग या ओपनिंग आपके पास आ गया 100% कंप्लीशन पे 48,000 रुपीज़। उम्मीद करते हैं स्टूडेंट ये बात आपकी समझ आई होगी। तो याद रखिए इस 10,000 में से हमारे पास 3000 यूनिट्स तो वो मौजूद हैं जो कि प्रीवियसली हम प्रीवियस पीरियड से अपने साथ कैरी करके लाए थे। चूँकि हमने आपको बताया एजम्पशन यही है कि हम फीफो मेथड को यहाँ यूज़ करते हैं, तो इट मीन्स के प्रोडक्शन में पहले जो प्रोसेस में मौजूद है उसी को फिनिश करना पड़ेगा। तो इसलिए हमने यहाँ वर्क इन प्रोसेस ओपनिंग को यहाँ पहले फिनिश कर दिया। आइए स्टूडेंट्स अब आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं कॉस्ट फ्रॉम करंट पीरियड से। जो करंट प्रोडक्शन पीरियड है, जो करंट प्रोडक्शन थी इस पीरियड की, जो कि आपको हमने बताया कि इस 10,000 में से 3,000 यूनिट्स वर्क इन प्रोसेस ओपनिंग के थे, तो रिमेनिंग जो 7,000 यूनिट्स थे उसके ऊपर हमने करंट पीरियड में ही वर्किंग स्टार्ट की होगी और इसे करंट पीरियड में ही फिनिश किया। तो इस सूरत में कोई भी प्रीवियस पीरियड की कॉस्ट यहाँ कैरी नहीं की जा सकती, और इसी तरीके से कोई भी चूंकि इससे पहले डिपार्टमेंट मौजूद नहीं है तो कोई भी आपकी प्रीवियस डिपार्टमेंट की कॉस्ट भी यहाँ शामिल नहीं होगी। मैं यहाँ रिपीट करता चलूँ स्टूडेंट्स, कॉस्ट फ्रॉम करंट पीरियड में और कॉस्ट फ्रॉम प्रीवियस पीरियड और कॉस्ट फ्रॉम प्रीवियस डिपार्टमेंट, इन दोनों में वाज़ेह फ़र्क है। यानी कि पीरियड से मुराद ये है कि पिछले पीरियड से जो कॉस्ट आप कैरी कर रहे हो वर्क इन प्रोसेस का हिस्से की बात कर रहे हैं। तो कॉस्ट फ्रॉम प्रीवियस पीरियड का मतलब वर्क इन प्रोसेस की जो कॉस्ट होती है बिगनिंग की जो आप कैरी करते हो प्रीवियस पीरियड से, इससे मुराद वो होती है। जबकि कॉस्ट फ्रॉम प्रीवियस डिपार्ट या प्रीसीडिंग डिपार्ट, उसका मतलब ये होता है कि आपका पीरियड तो यही है लेकिन आपने जो कॉस्ट इस वक्त रिसीव की अपने पिछले डिपार्ट से, उसका मतलब आपका कॉस्ट फ्रॉम प्रीवियस डिपार्ट होता है या प्रीसीडिंग डिपार्ट होता है। उम्मीद करते हैं स्टूडेंट इन दोनों बातों का डिफरेंस आपकी समझ आ गया होगा। तो इन्हीं बातों को बस मद्देनज़र रखना है आपने और इसमें कन्फ्यूजन क्रिएट नहीं करनी है। आइए अब आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स अब आपको बताया गया कि रॉ मटेरियल जो आपके पास मौजूद है वो 7,000 का जो यूनिट्स है उसका 100% कंप्लीट हुआ और इसकी कॉस्ट पर यूनिट डिपार्टमेंट ए की 7 रुपीज़ थी।
تو اس صورت میں اسٹوڈنٹس آپ نے جیسے ہی اس کو ملٹیپلائی کیا تو 49,000 اس کی کاسٹ آ جاتی ہے مٹیریل کے حوالے سے. جبکہ لیبر کی اگر بات کی جائے تو لیبر کا بھی 7,000 یونٹس ہم نے مکمل کیا 100% کیپیسٹی میں, اور 6 روپیز پر یونٹ لیبر کاسٹ ہے. تو ہم نے جیسے اس کو ملٹیپلائی کیا تو 42,000 یہ اس کی اماؤنٹ آ جاتی ہے. اسی طرح اسٹوڈنٹس ہم آگے بڑھے اور فیکٹری اوور ہیڈ کی بات کی. تو فیکٹری اوور ہیڈ کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو فیکٹری اوور ہیڈ یہاں ہمارے پاس 7,000 یونٹس 100% کیپیسٹی میں مکمل ہوئے, اور اس کی جو کاسٹ پر یونٹ تھی وہ روپیز 3 تھی. تو جیسے ہی ہم نے اس 7,000 یونٹس کو ملٹیپلائی کیا 3 سے, ہمارے پاس یہاں 21,000 کی اس کی کاسٹ آ جاتی ہے. تو اس طریقے سے اسٹوڈنٹس ان 7,000 یونٹس کی کاسٹ بھی ہم نے یہاں ڈیٹرمائن کی. اب جب ہم ان تینوں کاسٹ کو آپس میں ایڈ کر لیں گے تو ہمارے پاس کاسٹ فرام کرنٹ پروڈکشن آ جائے گی. تو اس صورت میں اسٹوڈنٹس ہمارے پاس یہ جو اماؤنٹ آئی 1,12,000 کی اماؤنٹ آ گئی. امید کرتے ہیں اسٹوڈنٹ یہ بات آپ کی سمجھ آ گئی ہوگی. آئیے اب آگے بڑھتے ہیں. پھر اسٹوڈنٹس ہم نے یہاں بات کی آپ سے ٹوٹل کاسٹ آف ٹرانسفرڈ آؤٹ. یاد رکھیے یہ ٹرانسفرڈ آؤٹ کا جو ورڈ ہم نے یوز کیا کہ ڈپارٹمنٹ اے کے پروسپیکٹو سے تو فنش گڈس ہیں, لیکن چونکہ یہ ٹرانسفر کیے جا رہے ہیں ڈپارٹمنٹ بی میں تو اس لیے ہم نے یہاں ان کو ٹرانسفرڈ آؤٹ کے نام سے پکارا ہے. آئیے اسٹوڈنٹ اب آگے بڑھتے ہیں. اب ڈپارٹمنٹ بی کی بات کریں گے تو یہاں دیکھ لیجئے کہ 48,000 ہمارے پاس ان 3,000 کی کاسٹ تھی 3,000 یونٹس کی, جبکہ ان 7,000 یونٹس کی جو کاسٹ تھی ہمارے پاس وہ 1,12,000 آ گئی تھی. تو جیسے ہم نے 48,000 اور 1,12,000 کو ایڈ کیا تو ہمارے پاس ٹوٹل کاسٹ آف ٹرانسفرڈ آؤٹ یونٹس آ گئے جو کہ ہمارے پاس 10,000 یونٹس تھے. آئیے اسٹوڈنٹس اب آگے بڑھتے ہیں. ڈپارٹمنٹ بی کی بات کرتے ہیں. تو یاد رکھیے کہ ڈپارٹمنٹ بی میں جب ہم داخل ہوئے تو ڈپارٹمنٹ بی میں کوئی بھی آپ کے پاس ورک ان پروسیس اوپننگ موجود نہیں تھا, اس لیے یہاں ہم نے کہیں بھی کاسٹ فرام پریویس پیریڈ کا ورڈ یوز نہیں کیا. تو اٹ مینس کہ جتنی بھی ہم نے یہاں پروڈکشن کی ہے وہ کرنٹ پیریڈ میں ہی کی ہے, تو اس لیے ہم نے یہاں کاسٹ فرام کرنٹ پیریڈ ہی لکھا. یاد رکھیے اب کاسٹ فرام کرنٹ پیریڈ میں ہم نے آپ کو بتایا کہ اس میں ایک تو ہمارے پاس کاسٹ فرام ڈپارٹمنٹ اے موجود ہے, اور پھر اسٹوڈنٹس ہمارے پاس کاسٹ فرام ڈپارٹمنٹ بی بھی ہمارے پاس یہاں انکٹ کی گئی تھی. تو آئیے اب اس کو اسٹیپ بائی اسٹیپ کیلکولیٹ کرتے ہیں. تو یاد رکھیے ہم نے آپ کو بتایا تھا اسٹوڈنٹس کہ آپ نے ڈپارٹمنٹ بی میں جو یونٹس فنش کیے تھے وہ آپ کے 8,000 یونٹس تھے. تو اٹ مینس ان 8,000 یونٹس کو آپ نے 100% کیپیسٹی میں یوز کیا. تو اس میں آپ کے پاس دو طرح کی کاسٹ شامل تھی, ایک کاسٹ فرام ڈپارٹمنٹ اے شامل تھی جبکہ ایک آپ کے پاس کاسٹ فرام ڈپارٹمنٹ بی شامل تھی. تو یاد رکھیے کہ کاسٹ فرام ڈپارٹمنٹ اے نکالنے کے لیے چونکہ یہ 100% کیپیسٹی میں کمپلیٹ یونٹس ہیں فنشڈ ہیں, تو اس لیے ہم نے یہاں اس کے 8,000 یونٹس جو کہ اس نے مکمل کیے تھے کرنٹ پیریڈ میں کیے تھے, تو اس لیے ہم نے اس کو ملٹیپلائی کیا 100% سے, اور جو ہمارے پاس ڈپارٹمنٹ اے کی جو ٹوٹل کاسٹ پر یونٹ تھی جو کہ روپیز 16 تھی اس سے ملٹیپلائی کیا. تو اس صورت میں ہماری جو اماؤنٹ آئی 1,28,000 کی یہ اماؤنٹ آ جاتی ہے. امید کرتے ہیں اسٹوڈنٹ یہ بات بھی آپ کی سمجھ آ گئی ہوگی. اسی طریقے اسٹوڈنٹس ہم آگے بڑھے اور اب ہم بات کریں گے کاسٹ فرام ڈپارٹمنٹ بی کی. تو کاسٹ فرام ڈپارٹمنٹ بی میں یاد رکھیے کہ آپ کے پاس جو موجود ہیں را مٹیریل اوپننگ پہ جو آپ نے کام کیا 8,000 یونٹ پہ 100% کام کیا, اور یہاں آپ نے جو کاسٹ ڈٹرمائن کی وہ آپ نے کی تھی ₹4 پر یونٹ ان ڈپارٹمنٹ بی. تو جیسے ہی آپ نے اس کو ملٹیپلائی کیا تو 32,000 کی یہ اماؤنٹ آپ کے سامنے موجود ہے. اسی طرح اسٹوڈنٹس ہم آگے بڑھے اور ہم نے ڈائریکٹ لیبر کی بات کی. تو ڈائریکٹ لیبر میں جو آپ کے پاس اماؤنٹ موجود ہے وہ کچھ اس طرح موجود ہے کہ 8,000 یونٹس کو ملٹیپلائی کیا 100% سے, اور جو اس کی کاسٹ پر یونٹ تھی وہ ₹8 تھی. تو اس صورت میں آپ نے 64,000 کی اماؤنٹ یہاں کیلکولیٹ کر لی. اسی طریقے اسٹوڈنٹس آگے بڑھے اور ہم نے اب اپنی فیکٹری اوور ہیڈ کی جو کاسٹ پر یونٹ تھی اس کو ملٹیپلائی کرنا پڑے گا ان 8,000 100% کمپلیٹڈ یونٹس سے. تو یہاں ہمارے پاس جو کاسٹ آ جاتی ہے وہ بھی 64,000 ہی آ جاتی ہے.
تو اسٹوڈنٹس اس طریقے سے ہم نے اپنی 8000 یونٹس کی جو کاسٹ تھی اس کو ٹوٹل کیا. تو اس صورت میں ہمارے پاس 2,88,000 کی یہاں اماؤنٹ آ جاتی ہے جو کہ ہمارے پاس فنش گڈس کی اماؤنٹ ہے جو 8000 یونٹس فنشڈ ہو کر نکلے. تو اس طریقے سے کاسٹ آف یونٹس کمپلیٹڈ جو ہے آپ کے پاس وہ کچھ اس طرح آ گئی جو 2,88,000 آپ کے سامنے موجود ہیں. امید کرتے ہیں اسٹوڈنٹ یہ بات بھی آپ کی سمجھ آ گئی ہوگی. آئیے اسٹوڈنٹ اب آگے بڑھتے ہیں اور آپ سے بات کرتے ہیں کہ ہم نے اب اپنی ورکنگ پروسیس اینڈنگ کو کس طریقے سے مینٹین کیا. تو آئیے اسٹوڈنٹس اب بات کر لیتے ہیں کس طریقے سے ہم نے اپنی کمپٹیشن کی تھی ورک ان پروسیس اینڈنگ کی. تو یاد رکھیے ورکنگ پروسیس اینڈنگ کے لیے ہمارے پاس ورکنگ ڈپارٹمنٹ اے کی کوئی ورکنگ پروسیس اینڈنگ موجود نہیں تھی، جبکہ ڈپارٹمنٹ بی میں ہمارے پاس یاد ہوگا کہ 2000 یونٹس ہمارے پاس ورکنگ پروسیس اینڈنگ کے بچے تھے. تو یہ کچھ اس طرح تھے کہ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ ہمارے پاس ورکنگ پروسیس اوپننگ میں کوئی یونٹس موجود نہیں تھے ڈپارٹمنٹ بی کے، جبکہ ڈپارٹمنٹ اے سے 10,000 یونٹس کو ٹرانسفر کیا گیا تھا ڈپارٹمنٹ بی میں. تو اٹ مینس کہ یہ 10,000 یونٹس 100% کاسٹ کیری کر رہے تھے ڈپارٹمنٹ اے کی. یاد رکھیے میں یہاں ریپیٹ کرتا چلوں، 100% کاسٹ کیری ہو رہی تھی ڈپارٹمنٹ اے کی ٹو ڈپارٹمنٹ بی فور 10,000 یونٹس. تو جس میں سے اسٹوڈنٹس آپ کو یاد ہوگا کہ 8,000 یونٹس سے صرف فنشڈ ہو پائے تھے، یعنی کہ فنشڈ کا مطلب یہ ہے کہ ڈپارٹمنٹ اے کا بھی آپ کا 100% مکمل ہو جانا، جبکہ ڈپارٹمنٹ بی کا بھی 100% مکمل ہو جانا. تو اس صورت میں آپ نے جو 100% یونٹ کمپلیٹ تھے وہ صرف 8,000 ہی یونٹس 100% کمپلیٹ تھے ود رسپیکٹ ٹو ڈپارٹمنٹ اے اینڈ ڈپارٹمنٹ بی. تو اس لیے آپ نے ان کو یونٹس کمپلیٹڈ قرار دیا اور ان کو فنش گڈس کا درجہ دے کے فنش گڈس کے ویئر ہاؤس میں اس کو ٹرانسفر کیا. جبکہ اگر آپ یاد کریں ابھی تھوڑی دیر پہلے جو ہم نے آپ کو بات بتائی کہ ڈپارٹمنٹ اے سے تو 10,000 یونٹس جو ٹرانسفر کیے گئے ان میں آپ کے پاس جو 2,000 یونٹس سے وہ ورکنگ پروسیس اینڈنگ کا حصہ بنے، کیونکہ ان کے اوپر ڈپارٹمنٹ بی میں کام مکمل نہیں تھا. لیکن ڈپارٹمنٹ اے کی 100% کاسٹ اس میں بھی شامل ہے، کیونکہ ڈپارٹمنٹ اے جب 100% کیپیسٹی میں مکمل ہوا تھا 10,000 یونٹس پہ، تو وہ 10,000 یونٹس آپ کے ٹرانسفر کیے گئے تھے ڈپارٹمنٹ بی میں. تو ڈپارٹمنٹ بی میں صرف 8,000 یونٹس کے اوپر 100% کام ہو سکا. تو وہ ہمارے پاس ڈپارٹمنٹ اے سے بھی 100% تھے اور ڈپارٹمنٹ بی سے بھی 100% تھے. تو اس لیے ہم نے ان کو فنش گڈس میں ٹرانسفر کیا. جبکہ یہاں جو ورکنگ پروسیس بچ گیا تو وہ 2,000 یونٹس ہمارے پاس موجود ہے. تو اس 2,000 یونٹس میں آپ یاد رکھیے کہ ڈپارٹمنٹ اے کی کاسٹ تو 100% ہی شامل ہے، کیونکہ وہ ڈپارٹمنٹ اے سے 100% کی کیپیسٹی پہ مکمل ہو کر آئی تھی. جبکہ جو ریمیننگ ورک جو رہ گیا ہے وہ ڈپارٹمنٹ بی کا رہ گیا ہے، اس لیے وہ ابھی تک ہمارے پاس ان پروسیس ہے. تو آئیے اسٹوڈنٹس اس کی کمپٹیشن کرتے ہیں، بہت آسان اب آپ کے لیے ہو جائے گا انشاءاللہ. تو سب سے پہلے بات کرتے ہیں ڈپارٹمنٹ بی کی ہی بات کی جائے گی، چونکہ ڈپارٹمنٹ اے کی کوئی ورکنگ پروسیس اینڈنگ ہمارے پاس موجود نہیں تھی. ان کیس کہ اگر آپ کو ڈپارٹمنٹ اے کی ورکنگ پروسیس اینڈنگ نکالنی بھی پڑتی تو آپ اس کو بالکل اسی طریقے سے جو ہمارے پاس طریقہ کار ہے جو ہم نے اپنے کوشچن نمبر 1 میں سیکھا تھا، آپ اس کو فالو کرتے ہوئے بہت آسانی کے ساتھ اس کی بھی کاسٹ کو کمپیوٹ کر سکتے ہیں اف گیون ٹو یو. آئیے آگے بڑھتے ہیں. تو کاسٹ فرام کرنٹ پیریڈ ہی اس میں موجود ہوگی. ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ ورکنگ پروسیس اینڈنگ میں کرنٹ پیریڈ کی ہی بات کی جائے گی. اس کی ریزن یہ ہوتی ہے چونکہ ہم فیفو میتھڈ کو فالو کرتے ہیں. تو فیفو میتھڈ کے فالو کرنے کی وجہ سے جو ہمارے پاس ورکنگ پروسیس ایک تو ہوتا ہے پریویس پیریڈ سے جو کیری ہوتا ہے اوپننگ کے طور پہ، وہ ہمارا فنش گڈس میں ٹرانسفر ہو جاتا ہے. جبکہ جو ریمیننگ پورشن بچتا ہے وہ کرنٹ پروڈکشن پیریڈ سے ہی
बच रहा होता है जिसे हमने वर्क इन प्रोसेस एंडिंग का नाम दिया होता है। तो इस तरह कॉस्ट फ्रॉम डिपार्टमेंट ए की बात करते हैं तो याद रखिए ये 2000 यूनिट्स 100% कैपेसिटी पे मुकम्मल थे फ्रॉम डिपार्टमेंट ए, तो इसलिए हमने यहाँ इसको बिल्कुल इसी तरह लिखा। जबकि इसकी जो डिपार्टमेंट ए की टोटल कॉस्ट पर यूनिट थी वो ₹16 थी। तो जैसे ही स्टूडेंट्स हमने इस 2000 यूनिट्स को मल्टीप्लाई करा 16 से तो 32,000 की ये कॉस्ट हमारे सामने आ जाती है। इसी तरह स्टूडेंट्स अब जो हमने मुकम्मल तो नहीं कर पाए, अगर मुकम्मल कर लिया जाता तो ये फिनिश गुड्स कहलाता। तो चूंकि रिमेनिंग पोर्शन रह गया है लेकिन बाकी जितने भी परसेंटेज स्टेज ऑफ कंप्लीशन है वो सारा का सारा काम डिपार्टमेंट बी में इसी पीरियड में किया गया, तो इसलिए अब कॉस्ट फ्रॉम डिपार्टमेंट बी भी इसके साथ ऐड करेंगे। तो कॉस्ट फ्रॉम डिपार्टमेंट बी हमारे पास कुछ इस तरह मौजूद है कि रॉ मटेरियल पे जो हमारा काम हुआ था 1/4 यानी कि 25% कंप्लीट हुआ था 2000 का, यानी 500 की इसकी आपकी जो यूनिट्स हैं वो आ जाएंगे। और जैसे ही हमने इसको मल्टीप्लाई करा 4 से जो कि डिपार्टमेंट 2 की मटेरियल कॉस्ट पर यूनिट है, तो हमारे पास यहाँ 2000 रुपीज़ इसकी अमाउंट आ जाती है। इसी तरह स्टूडेंट्स हम अगर बात करें आपसे डायरेक्ट लेबर की, तो डायरेक्ट लेबर स्टूडेंट्स आपके पास मौजूद है। तो डायरेक्ट लेबर आपके पास 2000 यूनिट्स अगेन मौजूद है, 1/4 इसका भी मुकम्मल था। तो इस सूरत में आपने ₹8 की कॉस्ट इसके ऊपर पर यूनिट के हिसाब से इनकट की इन डिपार्टमेंट बी। तो हमने जैसे ही इसको मल्टीप्लाई कराया तो हमारे पास यहाँ इसकी अमाउंट भी आ जाती है जो कि 4000 रुपीज़ बन गई। उम्मीद करते हैं स्टूडेंट ये वाली बात भी आपकी समझ आ गई होगी। इसी तरीके से स्टूडेंट्स अगर हम फैक्ट्री ओवरहेड की बात करें तो फैक्ट्री ओवरहेड भी 2000 यूनिट्स में से 1/4 ही मुकम्मल हुआ था। तो इसकी जो कॉस्ट पर यूनिट हमने डिपार्टमेंट बी में कंप्यूट की वो ₹8 पर यूनिट ही थी। तो जैसे ही हमने इस 500 यूनिट्स यानी कि जो 2000 का 1/4 थे मल्टीप्लाई किया 8 से, तो उस सूरत में स्टूडेंट्स हमारे पास इसकी कॉस्ट आ गई वो 4000 रुपीज़ आ गई। उम्मीद करते हैं स्टूडेंट ये बात भी आपकी समझ आ गई होगी। आइए स्टूडेंट अब इसको टोटल कर लेते हैं। तो जैसे ही हम टोटल करेंगे तो हमारे पास डिपार्टमेंट बी की टोटल कॉस्ट ऑफ वर्क इन प्रोसेस एंडिंग आ जाएगी। तो इस तरीके से स्टूडेंट्स यहाँ हमने 32,000 में ऐड किए 2000 तो 34,000, फिर ऐड किए 4000 तो इसका मतलब है कि 38,000, देन 4000 तो फिर ये 42,000 की कॉस्ट एक्यूमुलेट होकर आ जाती है। इस तरीके से स्टूडेंट्स हमने अपना वर्क इन प्रोसेस एंडिंग भी डिपार्टमेंट बी का मुकम्मल कर लिया। उम्मीद करते हैं स्टूडेंट ये बातें आपकी समझ आ गई होंगी। आइए स्टूडेंट अब आगे बढ़ते हैं। तो स्टूडेंट्स अब जो आपके साथ बात करेंगे हम वो आपसे कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन रिपोर्ट की बात करेंगे। तो शाहजहां इंडस्ट्रीज़ की हमने बात की, तो शाहजहां इंडस्ट्रीज़ की प्रोडक्शन रिपोर्ट बना रहे हैं फॉर द मंथ ऑफ अप्रैल 2010। क्वांटिटी शेड्यूल सबसे पहले बनता है, आपको मालूम है हमने सिखाया था। डिपार्टमेंट ए और डिपार्टमेंट बी अब दोनों मौजूद हैं तो पैरेलल इनकी हम रिपोर्ट्स तैयार करेंगे। तो सबसे पहले डिपार्टमेंट ए की बात कर लेते हैं। तो डिपार्टमेंट ए में यूनिट्स ओपनिंग जो मौजूद थे पहले से वो 3000 यूनिट्स मौजूद थे। और फिर उसके बाद स्टूडेंट्स हम आगे बढ़े तो यूनिट्स जो स्टार्ट किए गए और फिर प्रोडक्शन का हिस्सा बनाया गया उनको, तो वो तकरीबन यहाँ मौजूद थे 7000 यूनिट्स। तो इस तरीके से ये 10,000 यूनिट्स हमारे पास होते हैं प्रोडक्शन में। और फिर स्टूडेंट्स यहाँ से जो स्टिल इन प्रोसेस यूनिट्स थे तो वो आपके पास कोई मौजूद नहीं थे, यानी कि एंडिंग आपके पास कोई मौजूद नहीं थी। तो उस सूरत में आपने इसको निल किया और ये सारे के सारे यूनिट्स आपने मुकम्मल किए और ट्रांसफ़र किए अपने डिपार्टमेंट बी में। तो इस सूरत में स्टूडेंट्स याद रखिए हमने यहाँ ट्रांसफर आउट का वर्ड यूज़ किया, तो ये 10,000 यूनिट्स यहाँ आपके सामने आ जाते हैं। उम्मीद करते हैं स्टूडेंट ये बात भी आपकी समझ आ गई होगी। आइए स्टूडेंट अब आगे बढ़ते हैं। तो अब डिपार्टमेंट बी की बात कर लेते हैं। तो डिपार्टमेंट बी में ओपनिंग यूनिट्स मौजूद नहीं थे हमारे पास, जबकि जो यूनिट्स स्टार्ट हुए तो स्टार्ट किस तरह हुए, ट्रांसफर हुए कहाँ से, डिपार्टमेंट ए से। तो इसे हम याद रखिएगा, यूनिट्स स्टार्टेड
یا یونٹس پٹ انٹو پروڈکشن یا پھر انہیں یونٹس ٹرانسفرڈ ان کے نام سے بھی جان سکتے ہیں. تو جہاں آپ کے پاس یونٹس ٹرانسفرڈ ان کا ورڈ بھی آئے گا تو آپ سمجھ جائیے گا کہ وہ یونٹس اسٹارٹڈ کی بات کی جا رہی ہے یا پٹ انٹو پروڈکشن کی بات کی جا رہی ہے. تو اس صورت میں اسٹوڈنٹس 10,000 یونٹس جو یہاں فنشڈ ہوئے تھے وہ ٹرانسفر ہوئے ڈپارٹمنٹ بی. تو 10,000 یونٹس اب یہاں اسٹارٹ ہوں گے ڈپارٹمنٹ بی میں ورکنگ کے لیے. تو اس میں سے بھی 2,000 کے اسٹل ان پروسیس تھے. تو اس صورت میں جو یہاں سے فنشڈ ہوئے وہ یہ 8,000 یونٹس فنشڈ ہو جاتے ہیں جیسے کہ ہم نے پریویسلی اپنی پریویس سلائڈس میں کمپیوٹ کیا. آئیے اسٹوڈنٹس اب آگے بڑھتے ہیں. پھر بات کرتے ہیں کاسٹ چارج بائی ڈپارٹمنٹ. تو کاسٹ کس طرح ڈپارٹمنٹ نے چارج کی. تو سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں آپ کے پاس ٹوٹل کاسٹ کی جس میں سب سے پہلے ورک ان پروسیس اوپننگ کی جو کاسٹ تھی یعنی کہ جتنا کیری کیا گیا تھا پریویس پیریڈ سے تو وہ موجود ہے اسٹوڈنٹس 16,000 ڈپارٹمنٹ اے کی. اسی طریقے سے اسٹوڈنٹس اب بات کرتے ہیں جو کاسٹ ایڈ کی گئی تھی اس پیریڈ میں یعنی کہ کرنٹ پروڈکشن پیریڈ میں کاسٹ انکٹ کی گئی تو وہ کچھ اس طرح تھی کہ مٹیریل آپ کے سامنے موجود ہے 63,000 آپ نے انکٹ کیا تھا. پھر اسی طریقے سے بات کرتے ہیں آپ سے لیبر کی. تو لیبر جو انکٹ کیا گیا وہ 54,000 کا تھا. اسی طریقے سے ایف او ایچ کی بات کریں تو ایف او ایچ آپ کے سامنے 27,000 آپ نے انکٹ کیا تھا جو کہ 50% تھا آپ کی ڈائریکٹ لیبر کا. تو اس طریقے سے آپ نے یہ ساری کی ساری کاسٹ ڈپارٹمنٹ اے میں انکٹ کی. آئیے اب آگے بڑھتے ہیں اسٹوڈنٹس اور بات کرتے ہیں آپ سے کہ کاسٹ یہ جو ساری کاسٹ ہے اب اس کا حساب کرنا ہے. تو اس صورت میں یاد رکھیے اسٹوڈنٹس ہمارے پاس جو ٹوٹل اماؤنٹ ہے 1,60,000 تھی ڈپارٹمنٹ اے کی ٹوٹل جو کاسٹ تھی جس کا ہم نے اکاؤنٹیبلٹی کرنی ہے. تو کاسٹ ٹو بی اکاؤنٹیڈ فور 1,60,000 روپیز. آئیے اسٹوڈنٹس اب آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں اب ٹوٹل کاسٹ ڈپارٹمنٹ بی کی. تو یاد رکھیے یہ جو 1,60,000 کی جو کاسٹ ہے یہ ٹرانسفر ہوئی تھی ٹو ڈپارٹمنٹ بی کیونکہ یہاں جو یہ فنشڈ ہوا تھا سارا کا سارا یہی کاسٹ یہاں ٹرانسفر کیا گیا. تو اس صورت میں آپ نے 1,60,000 کا ڈپارٹمنٹ بی اب یہ حساب دینا ہے جبکہ یہاں بھی ایڈیشنلی مٹیریل لیبر اور فیکٹری اوور ہیڈ کی جو کاسٹ انکرڈ ہوئی تو وہ کچھ 34,000 68,000 اینڈ 68,000 یہ اماؤنٹس تھیں. تو جیسے ہم نے ان چاروں اماؤنٹس کو ایڈ کیا تو اس میں ہمارے پاس جو ٹوٹل آ جاتا ہے 3,30,000 کی یہ کاسٹ ہمارے پاس آ جاتی ہے. امید کرتے ہیں اسٹوڈنٹ یہ بات بھی آپ کی سمجھ آ گئی ہوگی. آئیے اسٹوڈنٹس اب اپنی کاسٹ ایز فالوز کی بات کرتے ہیں جہاں ہم نے آپ کے ساتھ بات کی کہ ورک ان پروسیس اوپننگ کی سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں. تو 48,000 کی ہم نے ٹوٹل کاسٹ کمپیوٹ کی تھی ورک ان پروسیس اوپننگ کی ڈپارٹمنٹ اے میں. آپ کو یاد ہوگا کیونکہ 16,000 پہ تو آلریڈی وہ کمپلیٹ تھا. 32,000 مزید ہم نے کاسٹ انکٹ کی تھی اس پروڈکشن پیریڈ میں. آپ کو ہم ریفر کریں گے کہ آپ دوبارہ سے جو سلائڈ ہے جس میں ہم نے فنش گڈس کو کمپیوٹ کیا تھا تو وہاں آپ دیکھ سکتے ہیں ڈپارٹمنٹ اے کی ہیڈنگ کے انڈر. تو وہاں ہمارے پاس ٹوٹل کاسٹ آف ورک ان پروسیس اوپننگ 48,000 تھی اور پھر اس کے بعد جو کاسٹ ایڈ کی گئی تھی ڈیورنگ دس پیریڈ یا کرنٹ پیریڈ میں تو وہ 7,000 یونٹس کے بعد جو ٹوٹل کاسٹ انکٹ ہوئی تھی تو وہ کچھ اس طرح موجود تھی. 1,12,000 ہم نے 7,000 یونٹس کو مکمل کرنے میں لگائے تھے کاسٹ انکٹ کی تھی. تو اس طریقے سے 48,000 پلس 1,12,000 تو ہمارے پاس یہاں کاسٹ آف فنش گڈس 1,60,000 آ جاتی ہے. تو اسٹوڈنٹس اس طریقے سے ڈپارٹمنٹ اے کی جو کاسٹ کی اکاؤنٹیبلٹی ہے وہ مکمل ہوتی ہے. آئیے اب ڈپارٹمنٹ بی کی بات کر لیتے ہیں. تو ڈپارٹمنٹ بی میں چونکہ آپ کے پاس کوئی بھی ورک ان پروسیس اوپننگ نہیں تھا تو یہ آپ کے پاس نل ہے. جبکہ اگر آپ سے بات کریں تو یہاں آپ کے پاس موجود ہے آپ کی جو اس پیریڈ میں کاسٹ انکٹ ہوئی تو 1,60,000 یہ تھی پلس اس میں ہم نے مزید کچھ اور کاسٹ انکٹ کی. تو جہاں ٹوٹل جو کاسٹ آف فنش گڈس ہمارے پاس
نظر آئی وہ 2,88,000 کے ہمارے یہاں یونٹس فنشڈ ہوئے تھے، جس میں ڈپارٹمنٹ اے کی بھی کاسٹ شامل تھی اور ڈپارٹمنٹ بی کی بھی کاسٹ شامل تھی۔ تو یاد رکھیے 2,88,000 میں ڈپارٹمنٹ اے کی اور ڈپارٹمنٹ بی کی دونوں کی ٹوٹل کاسٹ شامل ہے 100%، اور یہاں جو یونٹس فنشڈ ہوئے تھے ڈپارٹمنٹ بی میں وہ آپ کے پاس 8,000 یونٹس فنشڈ ہوئے تھے، جبکہ کاسٹ آف یونٹس اینڈنگ کی اگر ہم بات کریں تو یونٹس اینڈنگ میں ہمارے پاس جو کاسٹ انکٹ کی گئی ڈپارٹمنٹ بی میں وہ ہمارے پاس موجود تھی 42,000۔ تو 42,000 آپ کو ہم ریفر کریں گے کہ جو ہم نے ورک ان پروسیس اینڈنگ کی سلائڈ پہ کمپٹیشن کی ہیں وہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو 42,000 ہم نے وہاں یہ کاسٹ انکرڈ کی تھی، تو جیسے اسٹوڈنٹس ہم نے 42 کو ایڈ کیا 288,000 سے تو ہمارے پاس اس طریقے سے 3,30,000 یہ بھی ڈپارٹمنٹ بی کی ٹوٹل کاسٹ بن جاتی ہے۔ تو اس طریقے سے اسٹوڈنٹس یہاں ہماری یہ جو پروڈکشن رپورٹ ہے یا سمری ہے یہ مکمل ہوتی ہے، اور اسی کے ساتھ یہ کوشچن بھی اختتام پذیر ہوتا ہے۔ امید کرتے ہیں یہ باتیں آپ کی سمجھ آ گئی ہوں گی، اور اس کے حوالے سے اگر آپ کو اب کوئی سوالات کرنے ہیں تو آپ کر سکتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ، السلام علیکم۔